الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال صلى الله عليه wasallam. Sangat Islam berdua banyak tidak jika madrasah seperti bahan yashi basam kiki awal jamu asas orang kider maksud apa basam kuali zeda basam amas Al-Quran dan tilawat terhum dan tilawat terbat dawat warqum darjah hadis tarik ayat mulala jagarashi stadatul pemakki tilawat wali. कभी मायूस मत होना अंधेरा कितना गहरा हो कभी मायूस मत होना अंधेरा कितना गहरा हो कभी मायूस मत होना उम्मीदों के समंदर में त्वला तुम आते रहते सफीने डूबते भी हैं सफर लेकिन नहीं रुकता मुसाफिर टूट जाते मगर मल्ला नहीं थकता सफरते हो के रहता है सफरते हो के रहता है कभी मायूस मत होना अंधेरा कितना गहरा हो कभी मायूस मत होना अंधेरा कितना गहरा हो कभी मायूस मत होना
استودعت بمصر الحمد لله دين بعد دعوت بركون أبو بكر الآن شغل شيء استودعت بمصر بيان. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। तमाम इबादतों में सबसे बड़ा दर्जा नमाज का है। नमाज में इंसान अल्लाह ताला से बात करता है। जब नमाजी क्या करता है तो अल्लाह ताला के बहुत ज़्यादा करीब हो जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कई जगह नमाज को कायम करने का हुक्म दिया है। नमाज इतनी अहम इबादत है कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बुलाकर नमाज का हुक्म दिया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आखिरी वक्त में भी नमाज पढ़ने का हुक्म देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। अल्लाह ताला ने हर मुसलमान को पांच वक्त की नमाजें फर्ज किए हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि एक का वो एहतमाम करें। अल्लाह ताला आप सबको पांच वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ने के तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह दावत दी रसीदा इमाम अबू बकर जिसदाद बमो के बयानों को दीन बाज दावत और खूब दर्जे हिफ्स तालिब इल्म ज़िया रहमान ला चगराशी सादर बमो की खिलाफत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह दाऊद दी मदरसे तालिब इल्म ज़िया रहमान जिसदाद बमो की तिलावत को दीन बाज अल्हम्दुलिल्लाह दपारा दावत को खूब दर्जे नाज़री वाला चगराशी अयान चगराशी उस्ताद बमो की नात। नूर से अपना सीना पर जिए तो उसका होकर जी, मरे तो उसका
Maşallah, Daud Deo Brasita Ilam, Ayat Sahih Jisal Duba Mokinatui, Din Baz Daud Bakun, Fakhutilla, Chabarashi, Sal Duba Moki Bayan Mukin. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال صلى الله عليه وسلم उतर कर हिना से सोए कौम आया उतर कर हिना से सोए कौम आया और एक नुस्खा कीमिया साथ आया वो बिजली का कड़काता या सोते हाथी वो बिजली का कड़काता या सोते हाथी अरब की ज़मीन जिसने सारी हिला दी। मोहतरम असातिज़े कराम और काबिल क़दर तलबा साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप हज़रात के सामने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनक़िलाब के बारे में बतगुशाई करना चाहता हूँ। सामईन करामी, खुदा फरामोशी का नतीजा खुद फरामोशी की सूरत में ज़ाहिर होता है। इल्म व अक़ल, दौलत और इक़्तिदार, रोशन दिमागी, दिल का एहसास, दानिशकदे व कुतुब खाने, शौरा की महफ़िलें और उलमा की मजलिसें, सब कुछ मौजूद होने के बावजूद जब खुदा फरामोशी आती है तो खुद फरामोशी की नहुसत से महफूज रहना मुमकिन नहीं। खुद फरामोशी इनफिरादी नौइयत की हो तो उसके मुज़र असरात महदूद होते हैं और अगर वो इज्तिमाइयत की सूरत इख्तियार करे तो फिर पूरा माशरा बिगाड़ और फसाद की लपेट में आ जाता है। जिंदगी का पूरा निज़ाम तबाह व बर्बाद होकर रह जाता है। सारी सोसाइटी देहोबाला होकर रह जाती है और ज़ाहिर फसाद फिल बर्रि वल बहर का नक्शा सामने होता है। सरवरे कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत से कबल यही हालत थी। इंसानियत तबाह व बर्बाद थी, उसकी कोई कल दुरुस्त न थी। पूरा मुआशरा फसाद की लपेट में था, कोई उसको ज़रा सहारा देने को तैयार न था। उस वक़्त अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया और आपको वाज़ेह और मुकम्मल दीन अता फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया को चैलेंज किया, ए दुनिया वालों, तुम्हारी ज़िंदगी का पूरा निज़ाम गलत है, तुम्हारी आदतें, अखलाक, तुम्हारे रसूम मुसल्लिमान सब गलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तले तनहा इस दावत का आगाज़ किया और जान की बाजी लगा दी, खतरात में अपने आप को डाल दिया और बातिल से टकरा गए। एक मौके पर जब चच्चा ने शिकवा किया और काम को मौकूफ़ करने की बात की तो फरमाया, चच्चा अगर वो मेरे एक हाथ में चांद और दूसरे हाथ में सूरज रख दे तब भी मैं अपने मिशन से बाज न आऊँगा। 23 साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो इनक़िलाब बर्पा किया कि बकौल मौलाना सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह इख्तिलाफ इस्तिअदाद के बावजूद एक चीज़ हज़ारों लाखों अफराद में नुमाया होकर सामने आई। वो एक बिजली थी जो सब में कौंध रही थी, एक रूह थी जो सब में तड़प रही थी। वो बादशाह हो या गधा, अफसर हो या सिपाही, गाजी हो या शहीद, आबिद व ज़ाहिद हो या कारोबारी, उस्ताद हो या शागिर्द, तौहीद का नूर, इखलास की रूह, कुर्बानी का वलवला, खल्क़ की हिदायत और रहनुमाई, बिला आखिर हर काम में खुदा की रज़ा जोई का जोश हर एक के अंदर काम कर रहा था। वो जो भी हो और जहाँ भी हो और जो कुछ भी कर रहे हो, ये फैज़ान हक़ सब में यकसा और बराबर था। घरामे कदर हाजिरीन, आज वो हिदायत रब्बानी और दावत आसमानी मौजूद है, लेकिन फिर भी एक भाई दूसरे भाई का गला काट रहा है। एक इंसान दूसरे इंसान का घर और दुकान जला रहा है और लूट रहा है, एक दूसरे के आबू पामाल कर रहा है। हर तरफ जुल्म व सितम, खुदगर्जी और सरपरस्ती का बाजार गर्म है। इसकी वजह यह है कि हमने खुदा फरामोशी
और ख़ुद फरामोशी को अपने ऊपर मुसल्लत कर लिया है, वरना सीरत के जलसे बहुत हो रहे हैं। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बड़े बड़े जुलूस निकल रहे हैं। बारगाह रिसालत में नजराने अक़ीदत पेश करने में कोई कोताही नहीं की जा रही है, लेकिन वो माहौल और फ़िज़ा नहीं बन रहा जो सहाबा के दौर में था। चुनांचा वो माहौल और फ़िज़ा अगर आप पैदा करना चाहते हैं तो हमारे लिए सरवरे कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की तरफ रुजू ज़रूरी है। इसी में हमारा इलाज है। शायर कहता है, मोमिन जो फ़िदा नक्श कदम पाक नबी हो, मोमिन जो फ़िदा नक्श कदम पाक नबी हो ज़ेर कदम आज भी आलम का ख़ज़ीना। गर सुन्नत नबवी की करे पैरवी उम्मत, गर सुन्नत नबवी की करे पैरवी उम्मत, तूफ़ा से निकल जाएगा फिर उसका सफ़ीना। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। माशाअल्लाह, दावत दी मदरसे तालिब इल्म अफ्रीकी नबाज दावत दर्जे नाज़िरी वाले तालिब इल्म सलमान चिस्तावतुल बमख की तिलावत की। فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, दावत दी मदरसे तालिब इल्म सलमान चिस्तावतुल बमख की तिलावत दी नबाज दर्जे हिफ्ज़ तालिब इल्म समीर बिन अब्दुल्लाह चगलाशी चिस्तावतुल बमख की मदीने की हसरत पे कुर्बान जाऊं, ये रहमत नहीं है तो फिर और क्या है कि उस साब्ज़ गुंबद का हरदम तसव्वुर इबादत नहीं है तो फिर और क्या है। मदीने की हसरत पे कुर्बान जाऊं, ये रहमत नहीं है तो फिर और क्या है कि उस साब्ज़ गुंबद का हरदम तसव्वुर इबादत नहीं है तो फिर और क्या है। मुनव्वर मुनव्वर मदीने के दिन है, दरख्शा दरख्शा मदीने की रातें। मुनव्वर मुनव्वर मदीने के दिन है, दरख्शा दरख्शा मदीने की रातें। मुआतर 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 मदीने की बस्ती, मदीने की बस्ती ये जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है कि उस साब्ज़ गुंबद का हरदम तसव्वुर इबादत नहीं है तो फिर और क्या है। तलब कर लिया हम पुजारी के आगे हमारे मुक़द्दर जो सोए
कि हम मासियों पर इनायत नहीं है तो फिर और क्या है कि उस साज़ गुंबद का हर दम तसव्वुर इबादत नहीं है तो फिर और क्या है जहाँ सर झुकाते हैं आकर फरिश्ते वहाँ हम गुनहगार करते सजदे जहाँ सर झुकाते हैं आकर फरिश्ते वहाँ हम गुनहगार करते सजदे शिकस्ता दिलों पर खुदा की तरफ से सकीनत नहीं है तो फिर और क्या है कि उस साज़ गुंबद का हर दम तसव्वुर इबादत नहीं है तो फिर और क्या है। माशाअल्लाह दौलती मदरसी तालिब इल्म समीर जिस्सावतुल बमक्कीनातुई दिन बाद से दावत वरकू दर्जे नासिरी वाला तालिब इल्म ला शगला दिन बाद से दावत वरकू अब्दुल्ला ला शगलाशी सावतुल बमक्की बयान की अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इंसान है। उसने हमें मुसलमान बनाया और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और सबसे प्यारा और आसान दिन हमें दिया। इस दिन के ज़रिए अब अपनी ज़िंदगी को अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरीक़ों पर गुजार सकते हैं। अगर हम दीन पर चलेंगे तो उसके बदले में हमको दुनिया में अच्छी ज़िंदगी और आखिरत में हमेशा जन्नत मिलेगी जहाँ हम हमेशा राहत और आराम रहेंगे। अल्लाह ताला हम सबको दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह दौलती मदरसी तालिब इल्म अब्दुल्ला सल्लतुल बमख के बयानों को दिन बाद से दावत वरकून फजलमिल्ला शगलाशी सल्लतुल बमख की तिलावत صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم। माशाअल्लाह दाऊदी मदरसी तालिब इल्म ज़लमील सल्लतुल बमख की तिलावत को दिन बाद से दावत करफू दर्जे नाज़री वाला दर्जे नाज़री तालिब इल्म अफजल्ला सल्लतुल बमख की रातुल बके डूमर डेर में आया माई कुशत का माई कुशत का
अलता सेट के हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदके में आका सहा को ईद मिला बेटियों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदके में आका सहा को ईद मिला बेटियों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह सिमती नबी को चल गया आका से उसने कहा रब नबी बदलाओ जरा मेरी मुट्ठी में क्या आका का फरमान हुआ और फजले सुभान हुआ मुट्ठी से पत्थर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह माशाल्लाह दाऊद दी मदरसी तालीम इल्म अफसल استاذ كل بمحكي ناتوي دين باز دعوت وكم وزيلا درجين ازلي ولا وزيلا جاغاشي استاذ كل بمحكي माशाल्लाह दाऊद दी मदरसी तालीम इल्म زيد استاذ كل بمحكي تلاوت وكم دين باز دعوت وكم عرفان او سمير لدعوت وكم شغلاش استاذ كل بمحكي قال نجدي وبدري بس السلام عليكم ورحمة الله وبरकातुहू وعليكم السلام ورحمة الله وبرकातुहू आपका नाम क्या है मेरा नाम इरफान है आप कहाँ पढ़ते हो मैं मदरसा सिद्दीकिया में पढ़ता हूँ आप क्या पढ़ते हो मैं कुरान करीम और तरबियती निसाब पढ़ता हूँ क्या मैं आपसे तरबियती निसाब के बारे में कुछ सवाल पूछ सकता हूँ जी हाँ आप पूछें इंशाल्लाह मैं जवाब दूंगा क़यामत की 5 निशानियाँ सुनाए क़यामत की चंद निशानियाँ ये है कुरान करीम आसमान पर लुटा लिया जाएगा झूठ बोलना आम हो जाएगा शर्म खत्म हो जाएगी कत्ल आम हो जाएगा सूरज मगरिब से निकलेगा थोड़ी दिनों में सारे मुसलमान मर जाएंगे और पूरी दुनिया काफिरों से भर जाएगी चोरी करने का नुकसान मुतालिक हदीस सुनाए चोरी करने का नुकसान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानल्लाहु सारिक तर्जुमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने चोर पर लानत फरमाई है की अहमियत की मुतालिक हदीस सुनाए की अहमियत और रसूलुल्लाह
वसल्लम। अत-तुहूर शत्रुल ईमान। तर्जुमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पाकी ईमान का हिस्सा है। ग़ज़वा बदर में कितने मुसलमान थे? ग़ज़वा बदर में मुसलमान सिर्फ 313 थे, जबकि मक्का के काफिरों की तादाद 1000 के करीब थी और उनके पास हर किस्म के हथियार और तरह का जंगी साजो जमाल मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 मौजिज़े के नाम बताए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 मौजिज़े, शक्कुल कमर, कुरान करीम, पहाड़ और दरख्त का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करना। मौसमों के नाम अरबी में बताए। अल-फसूल मौसम, रबीउन मौसम बहार, सैफुन मौसम गर्मा, खरीफुन मौसम खिज़ा, शिफाउन मौसम सुरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, दाऊद के सितारिवार इत्फाक और समीर जिसारतुल कमाकिन काइमोकला दिन बाद दावत करको दर्जे हिफ्स तालिबाया रहमतुल्लाह ला चाहरा शिस्तारतुल कमाकिन। तेरे गुण और ये लब में तलब ही तलब, तू आता ही आता, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू हकीकत में सिर्फ सासू, तू समंदर में भटकी प्यासू, मेरा घर खाक पर और तेरी रौज़र, मेरा घर खाक पर और तेरी रौज़र, सिदरतुल मुंतहा, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा, तू हमीरे आदम में फ़कीरे आजम, तेरे रुख और ये लब में तलब ही तलब, तू आता ही आता, तू पूजा मन पूजा, तू पूजा मन पूजा। माशाअल्लाह, दाऊद अली मदरसी तालिबाया रहमतुल्लाह जिसारतुल कमाकिन दिन बाद दावत करको दर्जे नाज़री व तालिबाया मोहम्मद ला चाहरा शिस्तारतुल कमाकिन। मदारिस न होते ही भी जावे सलमान होते, सूरत बशर सब परिंदे ही होते, सीधी जगह अच्छे इंसान होते, गर्रे मसाजिद मदारिस न होते ही भी जावे सलमान होते, गर्रिया दिखाते अहले शरीयत जमीनों पे सजते तड़पते रहते, गर्रिया दिखाते अहले शरीयत जमीनों पे सजते तड़पते रहते, सीखो भी तो फिर तौबा न होते, सीखी भी बख्शिश के सामान होते, सीखो भी तो फिर तौबा न होते, सीखी भी बख्शिश के सामान होते, गर्रे मसाजिद मदारिस न होते ही भी जावे सलमान होते, बसूरत बशर सब परिंदे ही होते, सीधी जगह अच्छे इंसान होते, गर्रे मसाजिद मदारिस न होते ही भी जावे सलमान होते, यही वारिसाने नबी है जिन्होंने दिखाया है दुनिया को नूरे हिदायत, यही वारिसाने नबी है जिन्होंने
साथ मदारिस न होते भी जहाँ में सलमान होते घर न जलाते एहले मदारिस लो जा करो गंजबे में रुकी में घर न जलाते एहले मदारिस लो जा करो गंजबे में रुकी में रे जिंदगी तेरे मुश्किल मराए हबीब ने आदम पे आसान होते कर ये मसाइल मदारिस न होते ही भी जाए सलमान होते मसूवत बशर सब दरीने होते सीधी जगह अच्छे इंसान होते कर ये मसाइल मदारिस न होते ही भी जाए सलमान होते माशाल्लाह दावत दी मदरसी तारीफ आइना मोहम्मद चिसार कुल कमर की नातुई दिन बाज दावत पर कुल दर्जे नाजरी वाल तारीफ आइना अब्दुल रहमान ला चगलाशी साद कुल कमर की तिलावत ووزعناك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك وزرك فإن مع العسر يسرا وإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. माशाल्लाह दावत दी मदरसी तारीफ आइना अब्दुल रहमान चिसार कुल कमर की तिलावत को दिन बाज दावत पर कुल दर्जे नाजरी वाल तारीफ आइना शेहजाद चिसार आगाश चिसार कुल कमर की नातुई नबी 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 बोल नबी नबी बोल नबी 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 बोल नबी नबी बोल के महबूब की प्रिया की जरा शान देखिए अर्शे बरी में रब के मेहमान देखिए कि महबूब की प्रिया की जरा शान देखिए अर्शे बरी में रब के मेहमान देखिए अबू बकर का जान प्यारे नबी का सर अबू बकर का जान प्यारे नबी का सर रखाओ तेल पे कुरान देखिए नबी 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 बोल नबी नबी बोल नबी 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 बोल नबी नबी बोल हक के खिलाफ जो भी उठे हाथ तोड़ दो टूटे कमीज दीन में आके वो फोड़ दो हक के खिलाफ जो भी उठे हाथ तोड़ दो टूटे कमीज दीन में आके वो फोड़ दो उंगली उठा रहा है जसाते रसूल पर उंगली उठा रहा है जसाते रसूल पर ऐसे अरशस गर्दन मरोड़ लो ऐसे अरशस ऐसे हर एक शख्स की गर्दन मरोड़ दो ऐसे अरशस के गर्दन मरोड़ दो नबी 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 बोल नबी नबी बोल नबी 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 बोल नबी नबी बोल माशाल्लाह
داود دې مدرسې طالب علم شهزاد چې ستا د ټولو په مخ کې نعت وي دې نه بعد زه دعوت ورکوم درجه ناصري وایي طالب علم حمزه چې راشي ستا د ټولو په مخ کې نعت وایي. हाजिर है तेरे दरबारों में हम हाजिर है तेरे दरबारों में हम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम बेटी ये सदा ये चश्मे लम बेटी ये सदा ये चश्मे लम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम जिन लोगों पे इनाम तेरा जिन लोगों पे इनाम तेरा जिन लोगों पे लिख दे नाम मेरा जिन लोगों पे लिख दे नाम मेरा बेशर ए मेरा बेशर ए मेरा रे बराए अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम माशाल्लाह داود دې مدرسې طالب علم حمزه چې ستا د ټولو په مخ کې نعت وي دې نه بعد زه دعوت ورکوم درجه حفظ طالب علم عبیدالله چې هغه راشي ستا د ټولو په مخ کې تقریر وکړي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق أنت صاحبي في الغار وصاحبي في الجنة او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. محترم اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ حضرات کے سامنے اس شخصیت کے مناقب بیان کرنا چاہتا ہوں جو فنافر رسول بھی ہے، رفیق قبر بھی ہے، رفیق عشر بھی ہے، یار غار بھی ہے، نبوت کا وفادار بھی ہے. علامہ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں صدیق کی ولادت پر ہاتف نے آسمان سے آواز دی امت اللہ بتحقیق ابشر بالولد الحقیق اسمہ فی السماء صدیق وبالخاتم النبیین فی الغار رفیق. آواز آئی کہ اللہ کے بندے، یہی ابوبکر صدیق جن کا نام عبداللہ ہے، ان کے والد کا نام ابو قحافہ عثمان ہے، کنیت ابوبکر ہے، لقب عتیق و صدیق ہے، مشہور محمد کا رفیق ہے. یہی وہ بچہ ہے جو آخری نبی کا قیامت تک رفیق، یہی ابوبکر صدیق ہے جو وصی رسول ہے. سامعین توجہ کیجئے، پورے صحابہ میں افضل اعلیٰ و بالا سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رفیق، مصطفیٰ کا وزیر، مصطفیٰ کا مشیر، مصطفیٰ کا محافظ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے. پورے کائنات میں شہید بہت ہیں، بہادر بہت ہیں، محدث بہت ہیں، مفسر بہت ہیں، عالم بہت ہیں، حجاج بہت ہیں، مفتی بہت ہیں، مگر صدیق رضی اللہ عنہ ایک ہے. لوگ کہتے ہیں دماد مست قلندر، علی کا پہلا نمبر، ان کا بھی پہلا نمبر، مگر شجاعت میں اور خلافت میں پہلا نمبر ابوبکر کا ہے. خدا کی قسم، حضرت علی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خلیفہ ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خلیفہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خلیفہ ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ تو صرف
अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु है। इसका लक़ब खलीफतुर रसूल बना। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु वो आदमी है जिसके बारे में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी दुनिया पर मेरा एहसान मगर सिद्दीक मुझ पर सिद्दीक का एहसान। मैं कहता हूँ कि हज़रत अली और अबू बकर सिद्दीक में बड़ा फ़र्क है, ना समझे तो बेड़ा गर्क है। अली के घर को पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आबाद किया और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरे को सिद्दीक ने आबाद किया। अली दामाद है और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु सर है। सामईन गरामी, नबी सच्चा था तो अबू बकर सिद्दीक बन गया, नबी आदिल था तो उमर आदिल बन गया, नबी सखी था तो उस्मान सखावत का बादशाह बन गया, नबी बहादुर था तो अली हैदर करार बन गया। बहादुर हज़रत खालिद भी है, हज़रत फारूक भी है, मगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु एक है। बहादुर हज़रत खालिद भी है, हज़रत फारूक भी है, मगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु एक है। कुरान ने जिसको सिद्दीक कहा, मुस्तफ़ा ने जिसको सिद्दीक कहा, वो बकर है। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले नबूवत की तस्दीक की। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले कलमा तैयबा की सदा बुलंद की। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले इस्लाम के लिए मार खाए। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले महराज की तस्दीक की। सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले अपने महबूब को पर्दा दिया। सामईन मुख्तरम, सामईन गरामी, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हर मकाम पर इस्लाम की परचम को बुलंद किया। सब कुछ लुटा कर, सब कुछ निसार करके आखिरी वक्त उम्मत से भी कफन नहीं मांगा, वो भी अपनी फटी पुरानी चादरों में मलबूस होकर दार फानी सरखुर रुखसत हो गया। और जाते जाते दुनिया को सबक दिया गया कि सिद्दीक को होता है जो इस्लाम को कुछ देता, इस्लाम से कुछ नहीं देता। पहलुए मुस्तफ़ा में बना आपका मज़ार, पहुँचे वहीं पे ख्वाब जहाँ का अमीर था। पुरवाने को शमा, बुलबुल को फूल, बस सिद्दीक के लिए खुदा का रसूल बस। दर्द उनका मोहब्बत के बाजार से, अपना दिल अपनी जान बेच कर ले लिया। चांद सूरज मेरे बामुदर हो गए, उनके कदमों में जिस दिन से घर ले लिया। आए जब वो तमन्नाओं के घोल में, कायनात आ गई मेरे कशकोल में। आए जब वो तमन्नाओं के घोल में, कायनात आ गई मेरे कशकोल में। एक नजर बस उन्हें देखने के लिए सारी दुनिया का हुस्न नजर ले लिया। मेरा दिल मुस्तफा मेरा गम मुस्तफा, मेरा दिल मुस्तफा, मेरा गम मुस्तफा, मेरा सब कुछ खुदा की कसम मुस्तफा। दर्द के वास्ते, हश्र के वास्ते, चाहिए था जो लखते जिगर ले लिया। आए जब वो तमन्नाओं के घोल में, कायनात आ
हश्र के वास्ते चाहिए था जो लखते जिगर ले लिया। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल-हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद क़ुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। व क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मक़ामिन आख़र इन्नमा यख़्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल उलमाउ वरसतुल अंबिया औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दा महफिल चूँकि तुलबा महफिल है और तालिब इल्म ता तालिब इल्म नुम ज़का वेल की च दे इल्म तालिबी दे इल्म तलब कई नुदलता तासु दीनी इदारों तराज़ई इल्म तलब कौल लपारा और ब्या तासु तारीफ़ अल्लाह ताला कुरान मजीद की कर ले इन्नमा यख़्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। दा उलमा तालिब इल्मानी सुमरा तहक़ीक़ कई दो इल्म तलब कई लगा नो हर मुहक्किक आलिम ची आगाज़ान तालिब इल्म हुए शेखुल इस्लाम मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब शेखुल इस्लाम मुफ्ती आज़म पाकिस्तान दे और ज़ब हुए चिदा द वर्ल्ड मुफ्ती दे पूरा जहान मुफ्ती दे कद अमेरिका मुफ्ती आज़मी कद श्रीलंका मुफ्ती आज़मी कद ईरान मुफ्ती आज़मी द सुनियान मुफ्ती हाँ पर ईरान की द सुनियान मुफ्ती आज़म ची सूकुम दिया द तक़ी उस्मानी से शागिर्दान दी लगा ददना जदीद मसाइल अगर ददना लगा तब पूछना कहीं नुतास तारीफ़ अल्लाह ताला का कुरान मजीद की कर ले कुल हल यस्तवी लदीना यअलमून वल्लदीना ला यअलमून। यअलमून और ला यअलमून दा बराबर के दे लेने शी यौ सड़े यौ शे पीजनी यौ सड़े अगशिन जाहिल दे अगर बारे के इल्म वदनिश्ता नुदा द्वारा बराबर के दे लेने शी संगा उबा और दाऊद चिदेदा पयोसे जमा के दे लेने शी दा शांति आलिम और जाहिल द्वारा रुतबे की बराबर के दे लेने शी और द इंसान अल्लाह ताला इंसान तक दोस्तर की वर कर ली दा चिकम सही सालिम इंसानी तंदुरुस्त है जिसम इलाका सही अगर अल्लाह ताला दोस्तर की वर करी और पदी दोस्तर को बांध दे हर शे विनी दुनिया हर शे दे विनी लेकिन दा इल्म चिले दा द्रे मस्तर गरा इल्म से द्रे मस्तर गरा इल्म पर जरिए इंसान अगर शिजुन विनी कना छत बदी दो सरगुमानी नशरी दले वस इंसान योशे दुनिया तलाश योशे उगोरी बज़ाहिर को ढेर खैस्तख कारी मार दे दा ढेर खैस्तख कारी कना खुशनुमा रंगू नहीं लेकिन कम सड़ी चिमार सादाकत पता दे डंगू मर गई दाद पहचान दा इल्म पर जरिए दता पता है तब दुनिया की हर किस्म सड़ी उगोरी नन सवा खलक लगा बोली चेहरा और स्पिनो कपड़ों बाने लगा धोखा कहना यार जब बस धोखा शुमा दता इल्म न हो दता इल्म दे बने पे धोखा के दो दा इल्म छिदा दा द्रे मस्तर गरा दा दे दो सर गुना आलादा दा इन देवान इंसान लगा दुनिया अगर शिजुनवी नहीं कहना छि लगा अगर हर इंसान नशली दले इल्म पर जरिए बांधी दे अगर हर शिजुनवी नहीं नो अल्लाह ताला तास तारीफ कुरान मजीद की कर ले कुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लदीना ला यअलमून। और ब्या असातिज़ा किरामो तासो इल्म तलब ज़्याद कौल लपारा हर मैदान की तासो उला लगा द्रीदल लपारा तासो दा बज़म मैदान में खेदे बज़म पे उस्तासो इल्म इज़्दको हर सम इज़्दको लेकिन चा द पता द चिता तुमरा गटा आलिमी या बता कि दा सलाहियत दी ता हर सा मालूमात से ता पता निष्ठा कयो कारी चाहता सब पता लगे डेढ़ खलक नाच दी चाहता पता लगे बदी के कारी नाच दे चिकल आगे तिलावत हो कि ब्याह पता होता बोला कि चियार दा कारी से दे और डेढ़ वक्त कोले तिलावत गई नाथ खानान बड़ी कोले कपड़े टोलो तब
واچي او راوت تاسو پته نه لګي چې دا دې کې ناخوا کم یو دی چې کله هغه راشي ښکلی نعت ووایي نو بیا به تاسو ته پته لګي یاره په دې کې څومره صلاحیتونه دي. دا شانتي عالمان چې ډېر کښېني اکثر ډېر سادهګان عالمان دي، ډېر ساده وي، لیکن چې هغه کله خبرې وکړي که نه نو انسان ته پته ولګي په دې کې کم صلاحیت دي، علوم اور فنون عقلیات اور نقلیات دې څومره ماهر دی، هغه پته بعد کې ولګي چې کله دی نو الله تعالی ستاسو استادانو ته دا توفیق ورکړلی چې تاسو له دا بزم میدان کې ایښودو. په دې کې تاسو تلاوت هم زده کولی شئ، په دې کې تاسو نعتونه هم زده کولی شئ، په دې کې تاسو د بیانونو خطابت میدان ته هم وتلی شئ. یو انسان څومره معلم لیکن خپل اظهار نشي کولی، خپل چې کوم خیال او د زړه اظهار یې هغه دی نشي کولی، نو چا ته هم پته نه لګي چې دی عالم دی که نه دی. نو دلته چې تاسو راشئ دلته بیا د هار او د جیت فیصله هم کېږي، لکه چا وګټله چا هاره وکړه. نو یو دی جیتنا یو دی سیکنا. جیتنا او سیکنا کې ډېر فرق دی، لکه یو دی ګټل یو دی زده کولو. ګټل او زده کولو کې ډېر فرق دی. انسان چې دلته بزم وشو مقابله وشوه په دې کې یو طالب وګټله، هغه ټولې هره کړو د لکه پوزیشن یې واخیستو دی جیت شو، ده ته استادانو انعام هم ورکړو، لیکن د په زړه کې دا احساس نه پیدا کېږي. دی وایي بس ما وګټله زه جیت شوم ما ټول هره وکړو، دی په دې هغه کېږي بیا. لیکن چې کوم کس پوزیشن نشي ورته میلاو هغه وایي یار زه به محنت کوم او دی به هراوم، نو هغه د سیکنا والا شی میلاو شو، جیتنا والا شی ورته نشي میلاو. یو ته جیتنا میلاو شو ویې ګټله، ده ته زده کولو والا شی میلاو شو، دی به اوس محنت کوي، دی به وایي چې زه به ځان رسوم او زه به یې ګټمه، زه به نور محنت کوم. نو تاسو په دې مه خفه کېږئ. دلته هر قسمه طالب علمان راځي، زه به خپله چې کله طالب علم به وم مقابلې به وشي یو شی بل شی که نه، د ګټلو نه زیات لکه چې ما د پوزیشن که نه رالی که نه زه به نور خوشحاله شوم او ما کتل په ځان کې هغه کمه کمې وه. بیا ما ته په اندازه یو ورځ ما سوچ وکړو، ما ته اندازه پته ولګېده چې یاره دا جیتنے نه سیکھنا زیاده بهتر دی. ولی ما کې هغه یو شی کمی احساس وشي انسان ته چې ما کې هغه غلطي څه ده، دی په ځان کې ګوري چې هغه غلطي څه ده، لیکن چې دی وګټي که نه دی بیا خوشحالي، خلک هم دته خوشحالیانې ورکوي مبارکي ورکوي او دی هم خوشحاله دی وایي چې بس زه ما خو سمندر پار کو اور زه خو هغه نه. لیکن چا چې بالکل لکه پوزیشن یې نه راغلی نو هغه وایي یاره ما ته نور هم لامبو پکار دی، سمندر ډېر غټ اوږد دی زه به نور محنت کوم ما نه دی پار کړی. نو دی بیا زده کول کوي، هر شی دی زده کوي بیا، اور هغه سره ساتھ یو شی دی انعام. اوس انعام تاسو ته استادانو راکړو که نه کړو په دې باندې تاسو مه خفه کېږئ. انعام ماله نه شو میلاو اور بل له میلاو شو، یا ما ډېر ښکلی تقریر وکړو هغه ماله انعام نه کړو بل دومره خاص نه و کړی. ستاسو اندازې په مطابق تاسو دا سوچ کوئ چې ما ډېر ښکلی وکړو هغه بلکل ښکلی نه وکړو، د ډېر ښکلی تلاوت وکړو اور ما ښکلی نه یا ما ښکلی وکړو د ښکلی نه وکړو، نو تاسو به دې احساس کمترۍ شکار شئ. تاسو ته زړه کې احساس راځي یاره ما له انعام ولې نه پوره. نو دا تاسو دا سوچ مه کوئ. کم کس ته خپل په ځان باندې خپل صلاحیتو باندې خپل قابلیت باندې باور وي هغه بیا دا سوچ نه کوي چې ما له انعام راکړو که نه پوره. هغه وایي په ما کې خپله صلاحیت شته دی، په ما کې خپله صلاحیت شته دی. دا خو په کالجونو په سکولونو کې چې دا زما زوی ته انعام ورکړو دی او بعد خلک یې ما له زوی له انعام ورکړو دی پوزیشن راشي دی خوشحاله شي. کم کس کې ځان کې خپل کانفیډنسي خپل صلاحیتونه پکې استعداد پکې هغه بیا دا سوچ نه کوي، هغه د انعام پروا هم نه کوي. انعام کې به صحیح زیات نه زیات 500 والا شی به یا 500 روپۍ به یا 400 روپۍ به، اور دغه چې خپل صلاحیت دی دا ډېر غټ شی دی. لیکن کله وار دا طالب علم احساس کمترۍ شکار شي د 500 400 د وجه نه دی خپل ټول صلاحیت ختم کړي. دته دا پته یا دغه صلاحیت شته چې د میدان سړی جوړ شي، د میدان شهسوار جوړ شي، لیکن دی دا شی وایي چې یار هغه له انعام ورکړو ما له یې نه ګوره راځه زه اوس په دې مقابلې کې حصه نه علم. نو دی خپل د زندګۍ چې د مستقبل یو هغه دی ټول برباد کړي. دی په دې سوچ کې یار هغه له یې ورکړو ما یې نه، نو دی خپل مستقبل یې لاړ اوبۍ پې واړولې، خپل مستقبل یې ټول
خراب کو. اور بعضې طالب علمان داسې چې هغه وایي یاره ما خو ښې نمبرې مو واخیستې هر څه مې واخیستو لیکن ما ته څه عروج نه شو حاصل زه څه غټ سړی نه شم جوړ فلانې ته ګوره سنګر دی او ګانې وایي او قسم عروج دی فلانې او باده سړی دی ده ته عروج میلاو شوی دی نو دا داسې مشین او هغه دور نه دی چې تاسو به ډایرکټ غټ سړی جوړ شئ په منټو کې به جنید بغدادي جوړ شي او د وخت زماني ولیان به جوړ شي په دې کې به ټایم لګي دا تقی عثماني صاحب زما په عمر کې بچام نه پیژندو دا تقی عثماني دا طارق غني صاحب بچام نه پیژندو دا غټ غټ عالمان منصور منګل صاحب زما په عمر کې بټول پلازه کې بھائی دیوار جوړو اور اوس چې بټول پلازه باندې تیریږي نو هغه فوجان مو د سلوټ کوي په ځان جړا راشماله چې هغه منظور منګل ما بدل ته دیاړي وړله ټیکدار به ورته وي چې کمې پیسې باندې ورته ما کمې پیسو باندې ولګوه خیر ما کار نه دی زه کمې دیاړي کمه راکوه لیکن ما له څه راکوه نو اوس ورته ګورئ په اخ کټول په لازم باندې چې زه تېرېږم نو هغه کسان فوجیان ماته سلوټ کوي هغه ځي فوجیان سلوټ ورته کوي نو دا انسان ډایرکټ نشي جوړېدی دې لپاره به دی محنت کوي ډېر محنت به کوي هغې نه بعد به بیا د دې مقام ته راځي اور بیا چې تاسو محنت باندې دې مقام ته یو انسان راشي بیا بل ورته وایي چې دا د قسمت دا شانتې و زما قسمت نه و دا قسمت خبرې نه دی خلک د قسمت نوم وله ورکړي چې د قسمت و هغه د محنت دی قسمت نه وي هغه محنت کوي بیا انسان الله تعالی هغې مقام ته رسوي نو بغیر محنت نه سم نه کېږي انسان هر شی محنت باندې کوي هغه وایي که نه इंसान हिम्मत करे तो क्या कुछ हो नहीं सकता इंसान अगर हिम्मत करे तो क्या कुछ हो नहीं सकता वो कौन सा मुश्किल काम है जो हल हो नहीं सकता ज़ाख़िर ढेर कमज़ोर है उमा लेकिन हिफ़्ज़ पे एतबार में ढेर कमज़ोर है उमा और मां ढेर बेहतरीन वाड़ो बेहतरीन लगानो माशाल्लाह ढेर ज़हन और ज़ब होता हैरान हम परेशान हो चेहरा तदा शांति नशे जोड़े दे बस प्रे दवा लेकिन जहन में ढेर कमज़ोर है लेकिन मेहनत में को अल्लाह ताला रावर असलम वो सिजा नूर वाला कान तो गोरमा अगर बिल्कुल लगा दर पदर कना यवी बदर यवी दर पदर बदर अगर चांद तो वही बिल्कुल कामिल शी और से पूरा शी और बिल्कुल बदर शी पहला हिलाली कना हिलाल अगर 3 सलूर रोज़ो ब्या कमर शी 9 रोज़ो अगेन बाद ब्या बदर शी ذكر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع بدر هغه چاند ته وایي چې بالکل کامل او اکمل شي هغې نه بعد بیا چاند در بدر کېږي وړوکی کېږي دوباره خپل هغه ته راځي نو انسان په محنت باندې هغه کېږي خپل د کمزورۍ باندې ما هغه کوي چې یار زه کمزور یم او زه بیا بالکل څه نشم کولی اور بعضې طالبان داسې چې هغه الله تعالی لکه هغه صلاحیت یې ورکړي نو بل طالب علم په زړه کې حسد پیدا کېږي بغض پیدا کېږي نو یو دی حسد یو دی غبطه حسد ګناه ده غبطه ګناه نه ده حسد دا دی انسان په زړه کې وایي یار د سره یو انسان سره یو شی او دی هغه نه سوځي چې د سره دا شی ولې دی زما سره ولې نه دی اور غبطه دې ته ویل کېږي چې د سره مې زما سره مې نو بیا که نه ما سره مې د سره مې نو ښه ده لکه ښی هغه باندې سوځي نه چې د سره ده او زما سره نه ده که نه هغه وایي د سره هم ده د سره دې وي لیکن الله تعالی دې مال هم راکړي اور که یو انسان وایي چې یاره زما زړه کې لکه حسد دی او زه بالکل علاج ماله نه راځي که نه هغه وایي زه نشم کولی نو هغه دې دا کوي چې کله دوا کوي که نه کوم ورور نه حسد کېږي هغه ته دې دوا کوي اگر ورته چې دوا کوي نو د زړه نه به پخپله حسد لرې کېږي دی وایي چې یاره زه پخپله ورته دوا کوم نو بیا حسد سله کوي نو دا د دې علاج دی ها د حسد علاج بیا دا دی تاسو اگر ورله دوا کوئ چې الله تعالی دې نور کامیاب کړي دې نور کامیاب کړي بیا به تاسو په زړه کې که دا راځي بس حسد سوچ نو تاسو به وایي یاره زه پخپله دواګانې ورته کوم اور هغه چې څومره مخته ځي که نه تاسو ته به ثواب را رسېږي ولې تاسو هغه دوا ورته کوئ نو الله تعالی نه ځان ته هم غواړئ نورو طالب علمانو لپاره هم غواړئ اور هر شی اوس قرآن مجید تاسو تلاوت کوئ
تاسو دا سوچ کوئ کنه چې الله دا دوا غواړي چې الله تعالی زه دا تلاوت کوم څومره آیتونه دي الله تعالی دې آیتونو ازبر ما ذهن کې حفظم کې اور د دې معانی اور مفاهیم اسرار اور رموز د دې باریکیان د دې نقطې دا ټولې ماته سمجھاوي دي حسین احمد مدني صاحب د باغ مرګر وی ای ته هم زمونږ مرګره په کلاس کې اور زمونږ په شان وی نه تا کې دومره هغه صلاحیت نه لیکن ته دومره قابل څنګه شوې ته زمونږ نه لکه دومره درجې ته څنګه لاړې اور کم شي تلاوت بتا کو هغه مونږ هم کو هغه تاسو به صرف تلاوت کو ما بچ کله تلاوت کو ما الله تعالی نه دعا دا وغوښتا چې الله تعالی ما د تلاوتونو کم دا آیتونه ما ته ازبر شي حفظ شي اور د دې اسرار اور معانی اور رموز اور مفاهیم دا ټول ما ته سمجھ کې راشي دا ټول زما په ذهن کې دا مزبر شي نو ځکه زه دا شانتي شوم نو تاسو ته پکار ده د یو ورور سره حسد مکوئ د هغه حوصله افزایي کوئ هغه چې دلته راشي که نه ما اوس بعضې واړه کتل بعضې کمزوري بعضې ماشاءالله ښی نو هغه کوم کس به کمزوری و دا نور به پرې وخندل نور به پرې خنداګانې کولې چام د مور خېټې نه چام نه زده کړې هر سړی دې میدان ته راځي دلته شهسوار جوړېږي بیا یې زده کوي ای شهسوار هغه جوړېږي که نه چې کوم په میدان باندې غورځېږي کوم سړی په ګوړه باندې کښېني نه نو هغه به په میدان څه غوزار شي په میدان باندې هغه سړی غوزارېږي چې کوم د ګوړه په ملا باندې کښېني په پیټ باندې کښېني اور دې ګوړ سواري کوي بیا هغه غوزارېږي نو تاسو په هغه طالب علم باندې خاندئ مه هغه حوصله افزایي کوئ په دې باندې به تاسو ته هم ثواب میلاوېږي حوصله افزایي هغه کېدی شي نن سر اور د طالب علم چې کوم ماشوم حوصله افزایي کېږي که نه د هغه د اصلا نور ډاډه شي اور که تاسو حوصله افزایي نه کوئ هغه باندې وخاندئ هغه وایي مړه پرېږده هسې واړه په ما خاندي هسې واړه په ما خاندي نو هغه بیا هغه محنت او جدوجهد به نه کوي هغه وایي پرېږده هسې دا واړه په ما خاندي څلی وایي لیکن که تاسو حوصله افزایي ورته وکړم چې ماشاءالله ښکلی تلاوت وکړو ښکلی نعت وي ښکلی بیان یې وکړو هغې نه بعد بیا دا ماشوم چې دی دا به نور تکړه شي نور به نه ډره شي دلیر به شي بهادر به شي شجاعت به شي نو دی به بیا کم پهله هفته کې د کم کلام ویلی و کم نعت یې ویلی و تلاوت یې کړی و یا بیان یې کړی و نو دی به نور بهتر انداز باندې ښکلی انداز دی په ځان کې نور تبدیلي راولي اور تاسو چې کوم شی زده کوئ هغه بالکل صحیح معنو باندې اور صحیح معنو باندې محنت بھی کوئ هسې ځان مه خلاصوئ ډېر واړه ما وکتل ځان یې خلاصوه بس هغه چې استاد په ما باندې یو شی لازم کړلی او رالی ځان مې خلاص کړو ځان مه خلاصوئ محنت کوئ په هر څه باندې اور د بل یو طالب علم د بل طالب علم حوصله افزایي چې ما تاسو ته حوصله افزایي کوئ دا شانتې به بیا هغه طالب علم به د میدان شهسوار جوړ شي یو طالب علم و هغه ته به استادان به ورته وي راشه بیان وکړه نو ده به بیان نه کوی استادان ورته وي چې راشه صرف دلته ودرېږه څومره ټایم ستا بیان دی 7 منټ دی 5 منټ دی صرف ودرېږه دلته نو هغه چې ودرېدو بس سمه خوله پرې راله 15 منټ صرف ودرېدو بیان مه کوه تاله بیان نه مه کوه خالي ودرېږه هغه وایي زه یېرېږم ماله بیان راځي یېرېږم هغه وایي صرف ودرېږه بس بیا به چې ته کله هم د ده بارې راتلی راځه ودرېږه آهسته آهسته ده وایي چې یاره ودرېدل باندې زړه ډاډه شو راځه اوس لږ یو څو خبرې وکړه نو یو ورځ یې داسې راله که نه چې کله به هغه بیان کوو هغه طالب علم نمبر به بیان که نه د هغه بیان نمبر به که نه چې دی به بیان کوي نو چې هغه استادان چې کمرو کې یا په دفترو کې به ناست یا لایبرېرۍ کې هغه به هم راله د بیان اورېدلو ته ای د انداز ګورو مونږ یار د انداز ځان ته جداګانه انداز دی دی دومره بهترین انداز کې بیان کوي دا څه یو ورځ بل ورځ یو ورځ راغی چې هغه ماشاءالله داسې بیان به یې کوو چې ټول استادان به ورته جمع شو ټول طالب علمان به غوږ ورته نیولی و تاسو د بل طالب علم حوصله افزایي کوئ دا شانتې به تاسو په خپله هم مخته ځئ او دا چې کوم ضعیف او کمزوري طالبان دي دا هم په مخه باندې ځي اور تاسو ته ما وایي چې لکه تاسو دا سوچ مه کوئ چې یاره ډېر وړوکی یم او بلکل زما نه څه نه جوړېږي دا به وخت ای وخت نه دی وخت به تاسو ته هر څه وښایي چې کوم سړی څه دی یو محنتي اور محنت بالکل مسلسل جهد مسلسل محنت
کنه مهنت مه پرېږدئ. بیا به یو ورځې راشئ چې تاسو به خپل ځان لکه ښکاره شي چې ماشاءالله تعالی تاسو نه ډېر کار به والي. هغه احساس کمتري لکه شکار کېږئ ما دا احساس کمتري د ځان نه ختم کړئ. بالکل نه ډېر طالبانو په شانتې راځئ. د چا تلاوت یې تلاوت دې کوي، د چا بیان یې بیان دې کوي، چا نعتیه کلام یې هغه د نعتیه کلام پیش کوي. نو بیا به تاسو انشاءالله یو نه یو ورځ به بیا مونږ ته داسې میلاوېږي چې ماشاءالله هغه طالب علم اور ډېر غټ ناطخوا دی او تاسو خپل هم سوچ کوئ بل ملګري هم وایي یاره دی زمونږ سره سبق ویوي اور ماشاءالله نن په سټیج باندې ولاړ دی اور بل یو ملګری مو وایي یاره زمونږ ملګری نه و اوس ډېر غټ ناطخوا جوړ شوی دی راځه پروګرام ته یې راوغواړه. بیا به وخت لکه انسان ته ښایي چې دا انسان څه دی او صحیح دی. عمل به پې کوئ که به نه کوئ؟ لاسونه اوچت دی کم کم به عمل نه کوي ټول به یې کوئ که نه؟ واخر دعوانا الحمدلله पुलिस दवा